बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स खुद के साथ होंगे। और आज हम लोग करने जा रहे हैं अपनी 10th क्लास इस्लामियात लाजमी बाब सोम का तीसरा सबक हम करेंगे। जो हम डिस्कस करेंगे वो साले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये है हमारे पास चैप्टर नंबर 10 बाब सोम का पहला हिस्सा हम लोग कर रहे हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं जी औहद नबी के माह साल का मदनी दौर। और सबसे पहला जो हम लोग टॉपिक है डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे वो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बतौर माशरती मसले। उसमें जो आज तीसरा हिस्सा है वसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अलिफ पार्ट है हमारे पास बाब सोम का, वो आज हमारा कंप्लीट हो जाएगा। पहले हिस्से में हम लोगों ने गज़वा तबूक डिस्कस किया, बाद में हमने हज्जतुल विदा। तो आज आखिरी हिस्सा है हमारे पास वसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलें जी डिस्कस करते हैं और रीड आउट करना स्टार्ट करते हैं और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू और शॉर्ट क्वेश्चंस को मार्क करते हैं। कंप्लीट वीडियो को आप लोगों ने डिटेल के साथ देखना है, जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट चीजें मार्क करेंगे ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो मिस ना हो, जो कि हमारे पास एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि काइंडली अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे जरूर शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं जी वसाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रीडिंग के साथ साथ हम लोग एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चंस को मार्क करते जाएंगे ताकि हमारे पास एक आसानी से काम मुकम्मल हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 हिजरी को फरीज़ा हज अदा फरमाया। ये आपने मार्क कर लेना है, कब फरीज़ा हज अदा किया गया? 10 हिजरी को। माह सफर के आखिरी अयाम में बकीउल गरकद से वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नासाज होगी। वो आपसे पूछा जा सकता है कि किस सफर के आखिरी अयाम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत जो है वह नासाज हो गई थी? माह सफर के आखिरी अयाम में। और कहाँ पे हुई थी? बकी अल गरकद में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी के अयाम में अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घरों में आते जाते रहे। सैयदा मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ बहुत बढ़ गई। ये भी आपने इंपॉर्टेंट मार्क करना है कि किस अज़वाज मुतहरात के घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ बहुत बढ़ गई थी? सैयदना मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की इजाज़त से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर मुस्तकिल तौर पर मुंतकिल हो गए। और यहाँ की सही बुखारी की भी हदीस है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त तलब करने के बाद किस अज़वाज मुतहरात के घर में जो है वो मुस्तकिल तौर पर मुंतकिल हुए? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से 4 दिन कबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मगरिब की नमाज पढ़ाई। ये भी आप लोगों ने मार्क करना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात से कितने दिन पहले जो है मगरिब की नमाज पढ़ाई थी? 4 दिन कबल। लेकिन इशा के वक्त मर्द शिद्दत अख्तियार कर गया। और कौन सी नमाज में मर्द शिद्दत अख्तियार कर गया? इशा के वक्त। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की इमामत के लिए मस्जिद तशरीफ ना ला सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहो कि नमाज पढ़ाएं। ये भी आपने मार्क करना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको हुक्म दिया कि वो नमाज पढ़ाएं? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। आप देख सकते हो कि अभी हमारे पास स्टार्टिंग में ही कितनी इंपॉर्टेंट चीजें इस चैप्टर से निकल रही हैं। चनाचा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इमामत के फराइज़ अदा किए। इसके बाद वो साल से 1 या 2 दिन कबल एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सहारा लिए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई और नमाज के बाद सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कुछ नसीहतें फरमाई। आपसे पूछा जा सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किनका सहारा लिए हुए थे? हज़रत अब्बास और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वसाल से 1 दिन कबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम गुलाम आज़ाद फरमा दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद दिनार थे, वो सदका फरमा दिए और फरमाया मेरा वर्सा दिनार की शक्ल में तकसीम नहीं होगा। मैंने अपनी बीवियों के खर्चा और अपने आमलों की उजरत के बाद जो कुछ छोड़ा है वो सब सदका है। और ये हमारे पास सही बुखारी की हदीस है। नबी मोहतशम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी साजो सामान वगैरह मुसलमानों को हिबा फरमा दिया। आपसे पूछा जा सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा सामान मुसलमानों को हिबा फरमाया था? जंगी साजो सामान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खुलफा उन्हें बतौर तबरक इस्तेमाल करते रहे और ये चीज़ें एक से दूसरे तक मुंतकिल होती गई। वसाल के दिन सुबह की नमाज के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अचानक हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हिजरत से पर्दा उठाया। सहाबा किराम को नमाज पढ़ते देखा तो खुश होकर मुस्कुराए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमामत करवा रहे थे। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुसल्ले पर जगह देने के लिए दौरान नमाज ही में पीछे हटने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्ते मुबारक से इशारा फरमाया कि नमाज जारी रखो, फिर पर्दा गिरा दिया। ये हमारे पास भी सही बुखारी की हदीस से मुबारका है। फजर की नमाज के बाद अपनी लत्ते जिगर हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बुलवाया और कान में 2 मरतबा कुछ फरमाया। ये भी आपके पास इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा के कान में कितनी मरतबा कुछ फरमाया था? 2 मरतबा। एक दफ़ा तो आप रोने लगी और दूसरी दफ़ा मुस्कुराने लगी। बाद में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा गया कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क्या फरमाया?
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی دفعہ فرمایا تھا کہ اس بیماری میں میرا وصال ہونے لگا ہے تو میں رونے لگی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مت روئے، میرے اہل بیت میں تم سا ہی سب سے پہلے مجھ سے ملو گی. اس پر میں مسکرانے لگی. آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ اہل بیت میں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کون ملے گا؟ حضرت فاطمہ الزہرا، جو کہ ان کی لقب جگر ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعصب بڑے لہجے میں کہنے لگی، ہائے میرے بابا کی تکلیفیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر انسرشاد فرمایا، آج کے بعد تمہارے بابا کو کوئی تکلیف نہ ہوگی. جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لکڑی یا پتھر کا پانی سے بھرا ایک برتن تھا. آپ بار بار اپنا دست مبارک پانی میں ڈالتے اور چہرے پر ملتے اور فرماتے، لا الہ الا اللہ، بلا شبہ موت کی بڑی سختیاں ہیں. اور یہ بھی آپ کے پاس صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے. اسی دن حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے اشارے سے دعا فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیماری کے ان ایام میں متعدد بار صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہوئے اور انہیں مختلف وصیتیں فرمائی. انسان کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت فرمائی اور فرمایا کہ وہ میرے قلب و جگر ہیں. انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کی اور ان کے حقوق رہ گئے. تو یہاں پہ آ جاتا ہے جی ہمارے پاس سب سے پہلا آپ کا فرسٹ شارٹ کوسچن جو ہے وہ آپ کا یہاں سے آئے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری لمحات میں کیا وصیت فرمائی. یہاں سے ہم لکھنا سٹارٹ کریں گے کہ اپنی آخری ایام میں آپ متعدد بار صحابہ کرام کو مخاطب ہوتے اور وصیتیں فرماتے، حسن سلوک کی وصیت فرماتے اور انہوں نے ذمہ داری پوری کرنے کے ان کے حقوق رہ گئے ہیں. یہاں تک آپ لکھیں گے. اور نیکسٹ آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ نیکسٹ پیراگراف ہے آپ کا کہ چند لمحے پہلے قبل سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر چوما اور ان کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت فرمائی. پھر صحابہ کو نماز کی حفاظت اور زیر دست افراد سے حسن سلوک کی وصیت فرمائی. تو یہ پیراگراف آپ کے فرسٹ شارٹ کوسچن کا آنسر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وفات سے قبل ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو دنیا اور اس کی رونقیں دکھائی ہیں لیکن اس نے اپنے لیے آخرت کو پسند کیا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی تو سمجھ گئے کہ وہ بندے خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے. لوگوں نے حیران ہو کر ان کی طرف دیکھا کیونکہ لوگ اس جملے کی گہرائی کو نہ سمجھ سکے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے چند لمحے قبل سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر چوما، ان کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت فرمائی. آپ کے پاس امپورٹنٹ ایم سی کیو ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا حسن اور حسین کے ساتھ کس چیز کی وصیت فرمائی تھی؟ حسن سلوک کی. پھر صحابہ کرام کو نماز کی حفاظت اور زیر دست افراد سے حسن سلوک کی وصیت فرمائی. نیکسٹ ہے ہمارے پاس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری لمحات کا آغاز ہوا تو اس وقت سر مبارک سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں تھا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ میں مسواک لیے حاضر ہوئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسواک کو نرم کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک فرمائی اور چھت کی طرف کر انگلی کھڑی کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری الفاظ تھے، اللہم برات فی کی اعلیٰ. ترجمہ، اے اللہ مجھے بلند مرتبہ رفیق سے ملا دے. یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ دہرائے. آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنے آخری الفاظ کتنی دفعہ دہرائے تھے؟ 3 مرتبہ دہرائے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک جھک گیا جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو وہ چاشت کا وقت تھا. یہ بھی ایک ماڈرن ایم سی کیو ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت کون سا ٹائم تھا ہمارے پاس؟ جی چاشت کا وقت تھا. اور یہ آپ کے پاس آپ کا 5th شارٹ کوسچن ہے کہ وصال کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر کون سے کلمات تھے؟ تو آپ نے بتانے ہیں کہ ان کے آخری الفاظ تھے، اللہم برفیق الاعلیٰ، اے اللہ مجھے بلند مرتبہ رفیق سے ملا دے. 3 مرتبہ یہ الفاظ آپ نے دہرائے اور اس کے بعد آپ کا ہاتھ مبارک جھک گیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کا مرحلہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے مطابق غسل کے لیے مدینہ منورہ کے 7 کنووں سے پانی لایا گیا. یہ بھی امپورٹنٹ ایک ہمارے پاس ایم سی کیو ہے کہ وصیت کے مطابق غسل کے لیے مدینہ منورہ کے کتنے کنووں سے پانی لایا گیا؟ 7 کنووں سے. اور بیڑی کے پتے ڈال کر پانی گرم کیا گیا. اور آپ سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ کون سے درخت کے پتے ڈال کے جو ہے وہ پانی کو گرم کیا گیا؟ بیڑی کے. حضرت علی، حضرت عباس، حضرت فضل بن عباس، حضرت کشم بن عباس، حضرت اسامہ بن زید اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت شکران رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا. آپ کے پاس ایک اضافی شارٹ کوسچن ہے کہ کون سے صحابہ کرام کو یہ شرف حاصل ہوا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیں؟ تو ان تمام صحابہ کرام کے نام آپ لوگ اس شارٹ کوسچن میں مینشن کریں گے. نیکسٹ آ جاتا ہے جو آپ کے پاس آپ کا 4th شارٹ کوسچن بھی ہے کہ صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ کس طرح سے ادا کی؟ یہاں سے ہم آپ کا 4th کا شارٹ کوسچن ڈسکس کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ باقاعدہ جماعت کی شکل میں ادا نہیں کیا گیا بلکہ لوگ گروہ در گروہ حاضر ہوتے رہے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام اور دعا کرتے رہے. یہاں تک آپ نے
आपका फोर्थ शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ये बस 2 लाइंस आपने बतानी है, जिसमें फोर्थ शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमाज जनाजा किस तरह से अदा किया गया। उससे के आगे आपके पास आपके थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर स्टार्ट हो जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसने कब्र मुबारक में उतारा। उसका आंसर हम लिखेंगे जब अहले बैत अतहार और सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम बारगाह रिसालत में हदिया दुरूद व सलाम पेश कर चुके, तो हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लहद वाली कब्र बगली कब्र तैयार की। ये आपका जो आंसर है हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये आपके पास आपका सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है कि नबी क्या पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक किसने तैयार की। उसमें हमारे पास बिल्कुल छोटा सा आंसर आएगा हज़रत अबू तलहा। वैसे हमारे पास यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट आपका थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन है, लेकिन थर्ड के अंदर ही हमारे पास सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन का भी आंसर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहद मुबारक किसने तैयार की थी, हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। और किस तरह की तैयार की, बकली कब्र। लहद में उतारने का शर्फ किस किस को हासिल हुआ जी, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अब्बास, हज़रत कशम बिन अब्बास और हज़रत फजल बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हासिल हुआ। तदफीन के बाद हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर सरहाने की तरफ से पानी छिड़का। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हुजरे को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुदफ़्फ़िन बनाने का शर्फ हासिल हुआ। अहले मदीना के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना मनव्वरा आमद से ज़्यादा खुशगवार दिन कोई ना था, और सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रौलत से ज़्यादा तकलीफ़ दा खबर कोई ना थी। मसाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के वही लाने का सिलसिला हमेशा के लिए मुनक़ता हो गया। तो ये था जी हमारे पास आज के लेक्चर की रीडिंग, जिसमें हमने डिस्कस किया वसाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन इसमें हमें प्रोवाइड की गई जो हम लोगों ने डिस्कस की। साथ साथ हम लोगों ने एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन भी मार्क किए। आपके पास आपके पेज नंबर 35 पे आपके फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर है, 36 पे आपके रिमेनिंग शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर है। सबसे पहले पैराग्राफ में आपका फिफ्थ शॉर्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट में आपके पास फोर्थ शॉर्ट क्वेश्चन है, थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन है, और थर्ड के अंदर ही हमारे पास सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है, और इसी के साथ शॉर्ट क्वेश्चन भी हमारे कंप्लीट हो जाते हैं। आगे चलते हैं जी एक्सरसाइज की तरफ। सबसे पहले है जी एमसीक्यूज, और सबसे पहला एमसीक्यू है हमारे पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी का आगाज हुआ सफर और मुजफ्फर के आखिरी अयाम में। नेक्स्ट आ जाता है जी हमारे पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वसीयतें फरमाई औरतों, गुलामों और नमाज के बारे में। नंबर 3, वसाल से एक दिन कबल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा अमल अंजाम दिया, तमाम गुलाम आज़ाद कर दिए। नंबर 4, हज़रत फातिमा ज़हरा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस बात पर तबस्सुम किया, वसाल के बाद सबसे पहले मुलाकात का सुनकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसाल हुआ चाश्त की वक्त। हम लोगों ने आ जाते हैं शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ, और एक दफा दोबारा से देख लेते हैं। हम लोगों ने तमाम शॉर्ट क्वेश्चन डिस्कस किए। सबसे पहला था आपके पास आखिरी लम्हात में क्या वसीयत फरमाई, जो कि हम लोगों ने डिस्कस किया पेज नंबर 35 पे। नेक्स्ट है जी लहद मुबारक किसने तैयार की, हजरत अबू तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। नंबर 3 था हमारे पास कि किसने कब्र मुबारक में उतारा, वो हमारे पास आया था जी पेज नंबर 36 में। और फिर हमारे पास फोर्थ शॉर्ट क्वेश्चन था नमाज जनाजा किस तरह था, ये भी हमारे पास 36 पेज पे था। और वसाल के वक्त ज़ुबान मुबारक पे कौन से कलमात थे, ये भी हमारे पास पेज नंबर 36 पे थे। तो हमारे पास ये चारों जो क्वेश्चन है ये आपके पेज नंबर 36 पे थे, और ये आपका पेज नंबर 35 पे था। लास्ट आ जाता है जो बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है हमारे पास कि वसाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नोट तहरीर करें। हेडिंग की शक्ल में हम लोग अपना लॉन्ग आंसर लिखते हैं, ताकि हमारा आंसर बहुत अच्छा बन सके, मॉडिफाई हो सके, लेंथ मिल सके, और एग्जामिनर पे अच्छा इंप्रेशन डाल सके। चले चलते हैं जी टेक्स्ट की तरफ वापस, और अपने डिटेल के साथ लोगों से डिस्कस करते हैं। और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें हम लोगों के पास स्किप आउट करने के लिए मटेरियल जो है वो ज़्यादा मौजूद नहीं है, तो हमें इसमें सारी चीज़ें जो है वो ऐड करनी पड़ेंगी। तो आपको हेडिंग जो है वो मैं बताती जाऊंगी, आप लोगों ने मार्क करते जाना है, और जहाँ पे मेरी हेडिंग जो है वो मेंशन नहीं होगी, वो आप लोगों को हेडिंग जो है वो मैं डिक्टेट भी करवाती जाऊंगी, आप लोगों ने लिखते जाने। सबसे पहले हेडिंग जो है कि वो हमारे पास आएगी जी तारुफ की, जो यहाँ मेंशन नहीं है। मैंने आप लोगों को यहाँ पे इंग्लिश अल्फाबेट में मेंशन होगी, आप लोगों को समझ भी आ जाएगी। तारुफ आपके पास सबसे पहले हेडिंग आएगी, जिसमें आपने ये कंप्लीट पैराग्राफ लिखना होगा। यहाँ से हमारे पास स्टार्ट हो जाएगा ये पैराग्राफ, और आप लोगों ने एंड तक ये पैराग्राफ यहाँ तक लिखना होगा, जहाँ पे है हमारे पास कुछ नसीहतें फरमाई। यहाँ तक आप लोगों ने तारुफ में ही आप लोगों ने लिख देना, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कुछ उन्होंने सारी डिटेल बताई हुई है कि कैसे उन्होंने उनकी तबीयत जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो नासाज हुई, फिर मस्जिद की इमामत उन्होंने तब्दील करवाई, हज़रत अबू बकर को हुक्म दिया कि वो नमाज पढ़ाएं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने तारुफ के अंदर ही लिख देनी है। नेक्स्ट आप हेडिंग देंगे जी गुलाम आज़ाद, गुलामों को आज़ाद फरमा दिया, या आप लिख सकते हैं गुलामों को आज़ाद करना, या आज़ाद गुलाम कर दिए। इस तरह से आपने हेडिंग देनी है, और उसमें आप लोगों ने यहाँ से स्टार्ट करके नेक्स्ट पेज पे आपने हेडिंग तक लिखना है। सही बुखारी 6729। आप यहाँ पे 2 हेडिंग दे सकते हैं, वो है आपके पास आज़ाद ये गुलाम, या फिर सब सदका है।
اور آپ لوگوں نے مزید اگر اس کو لینتھ لینی ہے تو آپ یہاں تک ایک ہیڈنگ لکھ سکتے ہیں آزادی غلام، اور یہاں سے آپ نیکسٹ ہیڈنگ سٹارٹ کر سکتے ہیں سب صدقہ ہے. تو یہ آپ پہ ہے کہ آپ لوگوں نے کس طرح سے سٹارٹ کرنا ہے. نیکسٹ آپ ہیڈنگ دیں گے جنگی ساز و سامان کو ہبا کر دیا. نیکسٹ آپ کی ہیڈنگ آئے گی جنگی ساز و سامان کو ہبا فرما دیا. اس میں آپ نے یہاں سے سٹارٹ کر کے یہاں تک کمپلیٹ 2 لائنز مینشن کرنی ہے. نیکسٹ آپ نے لکھنا ہے صحابہ کو نماز پڑھتے دیکھ کر خوشی. صحابہ کو نماز پڑھتے دیکھ کر خوشی، اس میں آپ نے یہاں سے سٹارٹ کر کے آپ نے یہاں تک کمپلیٹ اینڈ کرنا ہے. نیکسٹ آپ نے ہیڈنگ دے دی ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات. یہاں سے آپ نے لکھنا ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات. اس میں آپ نے یہاں سے سٹارٹ کر کے کمپلیٹ بتانا ہے کہ انہوں نے 2 مرتبہ کان میں فرمایا تھا، ایک دفعہ رونے لگی اور ایک دفعہ مسکرانے لگی، اور ان دونوں چیزوں کی ریزن آپ بتائیں گے. پھر آپ لوگوں نے اگر اسکپ کرنا ہو تو آپ لوگ یہ والی پوائنٹس جو ہے وہ اسکپ آؤٹ کر سکتے ہو. اس کو آپ لوگوں کا کمپلسری نہیں ہے کہ آپ لوگ لکھو، تو یہ 2 لائنز جو ہے وہ آپ لوگ اسکپ کر سکتے، لیکن اگر یاد ہو تو آپ لوگ ضرور مینشن کریں. نیکسٹ آپ کی یہاں سے ہیڈنگ بنے گی جی موت کی سختیاں. یہاں پہ آپ ہیڈنگ دیں گے موت کی سختیاں، اس میں آپ نے کمپلیٹ 2 لائنز کو مینشن کرنا ہے. اسی کے آگے نیکسٹ پیراگراف آ جائے گا، اس میں آپ نے ہیڈنگ دینی ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو وصیت. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو وصیت، اس میں آپ نے کمپلیٹ اس پیراگراف کو مینشن کرنا ہے. نیکسٹ آپ کی ہیڈنگ آئے گی جی دنیا کی رونقیں. نیکسٹ آپ کی ہیڈنگ ہے دنیا کی رونقیں، اس میں آپ نے یہاں سے لکھنا سٹارٹ کرنا ہے اور یہاں تک کمپلیٹ مینشن کرنا ہے. نیکسٹ آپ نے ہیڈنگ دینی ہے سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت. آپ یہاں پہ ہیڈنگ دیں گے سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت. یہ آپ کی ہیڈنگ آئے گی اور یہاں سے کمپلیٹ آپ نے یہ 2 لائنز مینشن کرنی. نیکسٹ آپ یہاں سے آپ نے ہیڈنگ دینی ہے آخری لمحات کا آغاز. یہاں پہ آپ کے پاس ہیڈنگ آئے گی آخری لمحات کا آغاز، اور یہاں تک آپ نے کمپلیٹ جہاں پہ آپ کا 5th شارٹ کوسچن اینڈ ہوا تھا کمپلیٹ اس ہیڈنگ کے اندر لکھنا ہے. نیکسٹ آپ ہیڈنگ دیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کا مرحلہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کا مرحلہ، اس میں یہاں سے آپ سٹارٹ کریں گے اور کمپلیٹ یہاں تک یہ پیراگراف مینشن کریں گے. لاسٹ آپ ہیڈنگ دیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مدفن، اور وہ ہے جی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمرہ مبارک. اس میں آپ نے یہ کمپلیٹ پیراگراف مینشن کرنا ہے، اور اسی کے ساتھ آپ لوگوں کا لانگ کوسچن ختم ہو جائے گا اور آپ لوگوں کی ہیڈنگز جو ہے وہ بھی کمپلیٹ ہوگی. ایک دفعہ ہیڈنگز کو دوبارہ سے ریویو کر لیتے ہیں تاکہ کوئی بھی کنفیوژن ہو وہ کلیئر ہو جائے. سب سے پہلے ہیڈنگ آئے گی جی تعارف کی. اس کے بعد آپ ایک ہیڈنگ میں بھی یہ دونوں باتیں لکھ سکتے ہیں اور الگ الگ بھی لکھ سکتے ہیں، آزادی غلام اور سب صدقہ ہے. نیکسٹ آپ ہیڈنگ دیں گے جنگی ساز و سامان کو ہبا فرما دیا. نیکسٹ سے بعد آئے گی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھتے دیکھ کر خوشی. نیکسٹ ہوگی حضرت فاطمہ الزہرا سے ملاقات. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے موت کی سختیاں. نیکسٹ ہوگی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت. اس کے بعد آئے گی جی دنیا کی رونقیں، سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت. اس کے بعد ہوگی ہمارے پاس آخری لمحات کا آغاز. نیکسٹ ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کا مرحلہ، اور سب سے لاسٹ پہ آئے گی ہمارے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مدفن. اور اسی کے ساتھ ہمارا آج چیپٹر نمبر 10 باب صوم کا اول حصہ الف جو ہے اس کا تینوں چیپٹرز ہمارے پاس کمپلیٹ ہو گئے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا. تھوڑا سا یہ چیپٹر لینتھی ہے ہمارے پاس اور بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمارے پاس MCQ شارٹ کے لیے پوچھی جا سکتی ہیں. بہت دھیان سے آپ لوگوں نے اس چیپٹر کو تیار کرنا ہے، اور مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ اپنے نیکسٹ لیکچر میں اس کا حصہ بے ڈسکس کریں گے، جس میں ہمارے پاس آئیں گے جی اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ہماری زندگی، جس میں ہمارے پاس 3 ٹاپکس ہیں، جس میں ہمارے پاس صلہ رحمی سے ریلیٹڈ اور اس طرح سے چیزیں ہمارے پاس آئیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ 3 ٹاپکس ہیں جو کہ ہمارے پاس حصہ بے میں ڈسکس ہوں گے. اور آج حصہ الف جو ہے وہ ہمارے پاس کمپلیٹ ہو گیا. وصال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا آخری سبق تھا. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا. کوئی بھی ڈیفیکلٹی کوائری یا کوئی ایسا چیز ہے جو سمجھ نہ آئے ہو تو آپ لوگ مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں. اور لاسٹ میری آپ سے اپیل ریکویسٹ ہوتی ہے کائنڈلی پلیز چینل کو اگر ابھی تک آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں. تھینک یو.